मिस मस्ग्रेव्स डांस के ड्रामे को हम लोग पढ़ रहे थे, तो जॉन ऑर्डन ने जिसको लिखा था, इन विच वी हैव सीन द मेन कैरेक्टर ऑफ मस्ग्रेव डांस, Misgraves, Sergeant Misgraves. He was an officer, definitely you know Elwood, and he was a revenge type of person. He want to take revenge of his friend Belly. Belly का जी रिवेंज लेना चाहता था. अच्छा, इसके ना आज हम थीम के ऊपर बात करेंगे. थीम्स इसके 3 हैं: गिल्ट, घोस्ट्स और तीसरा है लॉयल्टी. हमें ये 3 चीज़ें नज़र आती हैं इसके अंदर. तो जब हम इसका थोड़ा सा बैकग्राउंड देखते हैं, उसमें ये सेकंड वर्ल्ड वॉर के बाद का लिखा गया है. ये प्ले जो है 1958 का 30 में इसकी पैदाइश हुई थी. तो उसमें तो ये जो बरतानिया है, हम लोग देखते हैं कि प्रॉस्पेरस हो गया था, ये खुशहाल हो गया था सेकंड वर्ल्ड वॉर के बाद. लेकिन कुछ लोग कहते हैं कि ये बस सेकंड वर्ल्ड वॉर की सिचुएशन की वजह से ही राइटर ने ये प्ले लिखा है. लेकिन प्लॉट की बड़ा वीक है. वही मॉडर्न में अब्सर्डिज्म हमें नज़र आता है, ना कोई प्लॉट की है. और ये मुतासर तो हुआ था कि जो जंगी सिचुएशन थी सेकंड वर्ल्ड वॉर के बाद की, या उस हालात की, वहाँ से ही इसने अपना रिवेंज लेने की कोशिश की. एक कानकुन विलेज में चला गया, वहाँ से इसने जो है ना कुछ 5 सिविलियन को मारेगा, वो कहता है कि बेली की हिसाब से. तो ये इसका जो है ना वो 5 आदमियों के बजाय फिर वी हैव सीन दैट ही वांट टू टेक रिवेंज ऑफ हिज फ्रेंड किलिंग द 25 पीपल. 25 लोगों को मारने की इसका जो प्लान बना था. तो इसको हम क्या नाम देंगे? ये गिल्ट है, ये जुर्म था. ये इसको हम जुर्म का नाम देंगे, इसको रिवेंज भी नहीं कहेंगे. तो मेन जो चीज़ हमें इसके प्ले के अंदर नज़र आती है तो वो गिल्ट है, जो पूरे के पूरे ड्रामे के अंदर वो जो है ना इस चीज़ को लेने के लिए वो तगो करता है. और हाँ, इवन फौज से भी निकला. तो ये चीज़ें हमें नज़र आती हैं इस प्ले के अंदर. उसके बाद गोस्ट्स का सेकंड थीम है. गोस्ट्स पहले तो बेली की गोस्ट फिरती है, वो हमें नज़र आती है. फिर उसके बाद जो है वो हस्क, उसका ही जो दोस्त है, सोल्जर है, वो भी मर जाता है. स्पार्की मर जाता है. तो इन तीनों की गोश्त की शक्ल में ये फिरते रहते हैं, जो शायद इसको बदला लेने के लिए उकसाते रहते हैं. तो ये इनका जो है बहुत सारा जो है ना इम्प्रेशन, तासुर हमें आम तौर पे इस प्ले के अंदर नज़र आता है. और थर्ड जो है, जो हम देखते हैं इसके अंदर जो थीम है, वो लॉयल्टी का है. लॉयल्टी इसमें बहुत ज़्यादा हद तक नज़र आती है. लॉयल्टी का थीम इट्स सो मच इम्पोर्टेंट एंड मेजर थीम आई थिंक इन द होल ड्रामा. मैनी टाइम वी हैव सीन लॉयल्टी, बिकॉज इसके सार्जेंट ने अपने 3 दोस्तों को कहा कि आई वांट टू टेक अ रिवेंज अगेंस्ट पीपल of such a town. So they present themselves without any hesitation. They offer themselves to come forward to give his help, to give his favor, give his health, so that he can take his mission to an end. So ताकि मस्ग्रेव सार्जेंट मस्ग्रेव जो है, जो इनका ऑफिसर था. लेकिन वैसे फ़ौज के अंदर हम लोग अक्सर देखते हैं कि वो बड़े वफादार होते हैं. फ़ौज में कुछ लोग जाना नहीं चाहते. वो कहते हैं कि जी आपके सीनियर आपका ही सारा कुछ होता है, आपको इसको खुदा मानना पड़ता है, आपका सारा कुछ. इसी तरीके से इसके जो तीनों दोस्त थे, तीनों ने ही वफादारी दिखाई है. स्पार्की है, चाहे लिफ्ट है, चाहे उसका जो है हस्ट है. ये तीनों जो किरदार हैं
وہ اس کا ساتھ دیتے ہیں. وہ شروع میں ہی ان کو کہا تھا کہ اس نے میں لینے ہیں، فوج سے نکلے، چھلانگ لگائی، وہ باہر سے نکلے، وہاں چل پڑتے ہیں، جنگل میں سے گزرنا، اور وہاں بھی ہمیں کہیں بھی ایسا نہیں نظر آتا کہ یہ جو بندے کی اس نے وفاداری نہیں دکھائی، انہوں نے لائلٹی نہیں دکھائی. جنگل کے حالات بڑے برے اور ان میں سے نکلنا، پھر وہ ندی کو کراس کرنا. اچھا اس کے بعد یہ جو اس میں ادھر آ جاتا ہے، سچویشن آ جاتی ہے. ہاں اچھا ہاں ہاں اچھا. اس کے بعد جو ہے کہ ندی سے پار کرنا، پھر گاؤں کے اندر بھی ساری سچویشن ہم لوگ دیکھتے ہیں کہ ان کا جو تھیم لائلٹی کا تھیم ہے اس پلے کے اندر، وہ بہت ہی اہم. اور وہ اس کو کہتے بھی ہیں، ہسک ہے اس پار کی ہے، وہ مر بھی جاتے ہیں بیچارے، لیکن وہ اس کو کہتے تھے کہ یار جو ہے نا تم یہ نہ کرو، یہ جرم کر رہے ہو، یہ زیادتی ہے، ایسے نہیں ہوتا، یا ہم لوگ خود ہی اس کا بدلہ نہیں لے سکتے. بدلہ لینا ہے تو ایسے کون سا طریقہ کار ہے یہ بدلہ لینے کا؟ ایسے دوست کے لیے آپ ایسے 5 بندوں کو ماریں گے؟ اور یہ بھی احمقانہ سی حرکت ہے. مارنا تو کسی نے مارا ہے تو اس کو ایک کو مارو، تمہیں کنفرم ہی نہیں ہے، تمہیں اس پتہ ہی نہیں ہے کہ کون کس نے کیا کیا ہے کیا نہیں، ایسے ہی دماغ میں تمہارے آیا. اور اچھا اس ڈرامے کے بارے میں بھی یہ کہا جاتا ہے کہ کوئی پلاٹ نہیں ہے، کوئی طریقہ کار نہیں ہے، کوئی ایسے ہی فضول سا وہ آئیڈیا اور یہ تھیم لیا گیا ہے، اور اس طریقے سے اس کو فائنل ٹچ دیا گیا ہے. اور یہ بدلہ لینے کے لیے وہ ڈٹا رہتا ہے، جیل میں چلا جاتا ہے، لیکن وہاں بھی اس کے دماغ میں ایسی عجیب سی سوچ آتی رہتی ہے، میں نے بدلہ لینا ہے، میں نے بدلہ لینا ہے، ایسی سوچ. اچھا اس کے جو جتنے یہ جو دوست ہیں تینوں، وہ مر بھی جاتے ہیں، اور جو ایک رہ بھی جاتا ہے لاسٹ پہ، وہ بھی اس کے ساتھ ڈٹا رہتا ہے. اور ڈرونز آ کے ان کو مار بھی دیتے ہیں. یہ جو دوست پھر بھی وہ اینڈ تک اس کے ساتھ رہتا ہے، وہ نہیں بھاگتا. حالانکہ دو جب ہم دیکھتے ہیں کہ 4 ہیں تو ان میں ایک مر جاتا ہے، تو ان میں سے ایک ضرور بھاگ جاتا ہے کہ میں بھی مارا جاؤں گا، میں نہیں تیرے ساتھ چلتا. حتیٰ کہ 2 ہی بھاگ جاتے ہیں، وہ اکیلا رہ جاتا ہوتا ہے. لیکن یہاں یہ 2 مر جاتے ہیں، اور تیسرا پھر بھی اس کے ساتھ ڈٹا رہتا ہے، وہ چمٹا رہتا ہے، جیل میں چلے جاتے ہیں. اور آخر میں اینڈ بھی اس پلے کا اسی طرح ہوتا ہے، لیکن ہمیں بڑی زبردست طریقے سے جو اس کی وفاداری ہے وہ نظر آتی ہے اس پلے کے اندر. تو یہ 3 تھیم ہیں جو میجر تھیم ہے اس پلے کے اندر. اچھا میں نے آپ کو نا اس پلے کے اوپر کچھ نوٹس بھیجے ہیں، پتہ نہیں آپ لوگوں نے دیکھے ہیں کہ نہیں.